पार्क में बैठी वो किताब पढ़ रही थी। अचानक इसके हाथ से किसी ने किताब खींच ली। इसने झट से पीछे देखा। दूध की तरह सफ़ेद चेहरा, बादामी आंखें, इनमें भरा काजल, हिजाब लिए और ग्रे कलर का फ्रॉक जिस पर गोल्डन कढ़ाई का काम हुआ था, वो किसी परी से कम नहीं लग रही थी। यार आलिया, ऐसे तो ना देखो कभी तुम भी। अभी निदा अपना जुमला पूरा करने ही वाली थी कि आलिया ने गुस्से में निदा के हाथ से बुक छीन ली। मैंने कितनी बार कहा है कि पढ़ाई के टाइम मुझे तंग मत किया करो, फिर भी तुम। अभी वो बातें ही कर रही थी कि सना इनके पास आई। हेलो गर्ल्स, कैसी हो? सना आलिया और निदा की दोस्त थी। इन तीनों की बहुत अच्छी दोस्ती थी, लेकिन सना अब यूनिवर्सिटी नहीं आती थी क्योंकि इसकी शादी हो रही थी। तुम यहाँ कैसे? सना निदा ने हैरत से पूछा। वो मैं तुम दोनों को इनवाइट करने आई थी। इनवाइट? आलिया ने पूछा। मेरी एंगेजमेंट पार्टी है और तुम दोनों को आना है। सॉरी सना, मैं नहीं आ सकती, आलिया ने झट से कहा। यार तुम्हें आना पड़ेगा, वरना मैं समझूंगी कि तुम मुझे दोस्त नहीं मानती। तुम्हें आना होगा, और तुम भी निदा। अच्छा मैं चलती हूँ, फिर तुम लोग ज़रूर आना। बाय। निदा तुम चली जाना, तुम्हें पता है ना मुझे पार्टीज पसंद नहीं, आलिया ने कहा। बातें करते करते इसकी नज़र अपनी कलाई पर बंधी वॉच पर पड़ी जो पूरे 3 बजा रही थी। अरे इतना टाइम हो गया, अम्मी वेट कर ही रही होंगी, मैं चलती हूँ। इसने घर आके लंच किया, असर की नमाज अदा की और फिर बुक पढ़ने लगी। अली यार तुम अपने दोस्त को भूल गए हो ना? कब से फ़ोन कर रहा हूँ, ये 8वीं कॉल है मेरी। असद बात तो सुन, अली ने मासूमियत से कहा। मैं मीटिंग में बिजी था। देखो अली, मेरी बहन की एंगेजमेंट पार्टी है और तू आएगा, मैं तब ही तुझसे बात करूँगा। असद मैं नहीं, अली इतना ही बोल सका क्योंकि असद ने फ़ोन काट दिया। किसका फ़ोन था बेटा? शाजिया बेगम ने इसे दूध का गिलास देते हुए पूछा। मामा वो असद था, नाराज़ है मुझसे, इसकी बहन की एंगेजमेंट है, इसने कहा है कि आना ज़रूर। हाँ अली तुम जाओ, कल की मीटिंग तुम्हारे पापा देख लेंगे, शाजिया बेगम ने इसके हाथ से गिलास लेते हुए कहा। अली की फैमिली यही थी। उस्मान साहब एक जाने माने बिजनेसमैन थे और अली एक ही था, अपने अम्मी अब्बू का लाडला। अब वो उस्मान साहब की तरह बिजनेसमैन बन गया था। वैसे अली अपनी प्रिंसेस ढूंढी या नहीं? शायद तुम्हें कल की पार्टी में मिल जाए, शाजिया बेगम शरारत से बोली। लेकिन अनकरीब ये बात सच भी होने वाली थी। शायद अली को अपनी प्रिंसेस मिल जाए। अली ने झट से शाजिया को उठाया और घुमाने लगा। मामा मेरी प्रिंसेस तो आप हो। शाजिया बेगम हंसने लगी। अली छोड़ो, तुम्हारे अब्बू बुला रहे हैं। जिस तरह अली लाडला था, इससे भी ज़्यादा आलिया थी। अस्सलामुअलैकुम अम्मी जान, बाबा जानी। रशीदा और इकबाल साहब जो बैठे बातें कर रहे थे, आलिया को देख के खुश हुए। आओ ना आलिया, इकबाल साहब ने इसे अपने पास बिठाया। अम्मी जान, बाबा जानी, मुझे आप दोनों की परमिशन चाहिए। कैसी परमिशन? रशीदा बेगम ने सवाल किया। अम्मी वो सन्ना की एंगेजमेंट पार्टी है, मैं तो नहीं जाना चाहती थी, लेकिन कुछ देर पहले निदा की कॉल आई, वो जिद कर रही है कि मेरे साथ चलो, तो क्या मैं? हाँ बेटा, इत्मीनान से जाओ, इकबाल साहब बोले। शुक्रिया आप दोनों का अम्मी अबू, इतना कहकर आलिया चली गई। ब्लैक पैंट शर्ट जो इसके दूध जैसे रंग पर बहुत जच रही थी, हल्की सी शेव, माथे पर बिखरे बाल, वो किसी राज घराने का शहजादा लग रहा था। असद में आ गया, अब तो मान जाओ ना, मैं जा रहा हूँ। जैसे ही वो मुड़ा, इसकी नज़र सना के सामने खड़ी हुई लड़की पर पड़ी। डार्क पिंक कलर का फ्रॉक पहने, खुले बाल जो कमर तक आ रहे थे। निदा ने ज़बरदस्ती आलिया के बाल खुलवाए थे, वरना वो हमेशा हिजाब लेती थी। थैंक्स यार, तुम दोनों आई, मुझे बहुत अच्छा लगा। अब की बार निदा ने कहा। दोस्ती जो थी बल्कि है हम तीनों की। अच्छा ठीक है, मान गया मैं। इस बार असद ने अली की तरफ देखा, इसे भी वही खूबसूरत लड़की देखी, लेकिन इसकी नज़र आलिया पर नहीं बल्कि निदा पर थी, क्योंकि दोनों बहुत प्यारी लग रही थी। निदा ने आलिया को चुपके से कहा, आलिया ओए। आलिया ने कहा, यार वो देखो लड़का कितना हैंडसम है। निदा ने असद की तरफ इशारा किया। असद भी बार बार अपनी नज़रों का रुख निदा की तरफ कर रहा था, जबकि अली ने आलिया को सिर्फ एक ही बार देखा था
और इसे पता था कि अभी वो एक दूसरे के लिए नामहरम है। छोड़ो यार इसे, ये लड़के होते ही ऐसे हैं। सना हम चलते हैं, बहुत देर हो गई है, आलिया ने सना से कहा। अच्छा ठीक है, अल्लाह हाफिज। सना ने ज्यादा फोर्स नहीं किया इन्हें, क्योंकि इसे पता था कि बहुत देर हो गई है, आलिया नहीं रुकेगी। वो दोनों जा ही रही थी कि सना ने आवाज दी। निदा और आलिया वहीं रुक गई। तुम दोनों जाओगी कैसे घर? टैक्सी से, निदा ने जल्दी से कहा। नहीं, देर हो गई है, तुम लोगों को पता है आजकल के हादसों का। तो सना हम कैसे जाएं? आलिया ने बोला। सना ने अपने भाई को आवाज दी। भाई असद भाई, हम आया। असद और अली दोनों आ गए। हाँ बोलो, असद ने कहा। भाई आप प्लीज इन दोनों को इनके घर छोड़ दें। सना हम चले जाएंगे अब की बार, आलिया ने कहा। नहीं, निदा ने फौरन से कहा। चलो चलते हैं ना आलिया, तुम्हें भी देर हो रही है ना। निदा और असद के प्यार की शुरुआत हो रही थी, साथ ही साथ अली भी दिल ही दिल में आलिया के लिए जज्बात पैदा हो रहे थे। अब वो चारों कार में बैठ गए थे। असद बोला, आप दोनों का नाम? मैं निदा और ये आलिया। और आप? असद। और ये मेरा दोस्त अली। वैसे निदा जी, कुछ लोग बोल नहीं रहे, बस हमारी बातें ही सुने जा रहे हैं, अली ने शरारत से बोला, जिस पर वो पहली बार आलिया ने अली को देखा। इसकी एक विटनेस हुई थी। इनका घर आ गया, वो गाड़ी से उतर गई। अचानक अली ने आलिया को आवाज दी। आलिया। अली की आवाज सुन के रुक गई। अली इसके सामने आया। वो आप अपना पर्स कार में ही भूल के आ रही थी। अली ने इसको पर्स देते हुए कहा। ओहो, तो मैं भूल गई, शुक्रिया आपका अली। ओके, गुड नाइट। ओके। अली, तुझे कैसी लगी वो लड़की? मतलब निदा, मुझे तो बहुत अच्छी लगी और शायद मैं इसे ही पसंद हूँ। अरे वाह, पहली नज़र का प्यार हो गया तुझे असद? ओए होए। अली कोई कसर ना छोड़ता था असद को तंग करने में। देख अली, मुझे पता है वो आलिया तुम्हें वो अच्छी लगी, मैंने देखा कैसे भाग के इसको पर्स देने गया तुम। अब की बार असद ने अली को चुप करवा दिया। असद, ऐसा भी नहीं है, पर्स ना देता तो वो बेचारी परेशान होती और चोर तुझे समझती, क्योंकि मुझ जैसा शरीफ इंसान। और चोर? ना बाबा ना। अली शरारत से बोला। अच्छा बकवास न कर, सब समझता हूँ मैं, असद ने चिढ़कर बोला। वो कहते हैं ना, प्यार दो किस्म का होता है, इजहार का और खामोशी का, जो दिल ही दिल में होता है। अली और आलिया का भी ऐसा ही प्यार था, खामोश प्यार। सुबह का आगाज हुआ। आलिया जो खामोश सी रहती, अब सुबह ही सुबह इसके होंठों पर एक मुस्कान थी। वो खुद समझ नहीं पा रही थी कि आज इतनी खुश क्यों है। इकबाल साहब और रशीदा बेगम हाल में बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान, बाबा जानी। आलिया दौड़ती हुई आकर इनके पास बैठ गई। बेटा, ऐसे ही हमेशा खुश रहा करो। वैसे इस खुशी की वजह? इकबाल साहब ने सवाल किया। अम्मी जान, बाबा जानी, मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ जो आप दोनों मुझे मिले। आप दोनों का साया हमेशा मुझ पर बना रहे, आलिया ने इनके हाथ पर किस करते हुए कहा। लेकिन आलिया, हम हमेशा तो तुम्हारे साथ नहीं रह पाएंगे न, रशीदा बेगम ने इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा। आलिया, हमारी ख्वाहिश है कि अपनी बेटी को अपने खुद के घर में देखें, ताकि हम दुनिया फानी से चले भी जाएं तो हमारी बेटी को संभालने वाला कोई हो। आलिया की आंखें नम हो गई। अम्मी की गोद में अपना सर रख के रोने लगी। अम्मी जान, प्लीज ऐसा ना बोलें, आप दोनों मेरी दुनिया हो। इकबाल साहब भी आलिया के सर पर हाथ फेर रहे थे। आलिया एकदम उठी, इन दोनों का हाथ पकड़कर वादा करने लगी। आप वादा करो दोनों, आप दोनों मेरी जिंदगी में आए। निदा, ऐसा नहीं बोलोगे आप? अच्छा गुड़िया, चुप हो जाओ, रो मत प्लीज, रशीदा ने इसे प्यार करते हुए कहा। वाकई दुनिया में एक हमारे वालिदैन ही तो हैं जो हमेशा अपनी औलाद का भला सोचते हैं। इनके लिए औलाद बोझ नहीं होती, बस वो चाहते हैं कि अगर वो दुनिया फानी से चले भी जाएं तो कोई भी हो जो इन्हें संभाले। अली की भी ऐसी ही हालत थी। रात 3 दफ़ा ख्वाब में वो आलिया को देख चुका था। असर की अजान हुई, इसने जल्दी से नमाज अदा की और दुआ मांगी। या अल्लाह, तू रहमान है, रहीम है, तू वहदला शरीक है, तू खालिक है, मालिक है। या अल्लाह, तू हमें गुनाहों से बचा, हमें सीधा रास्ता दिखा, हमारे गुनाह माफ़ फरमा। ऐसे इसने सब के लिए दुआ की, अपनी प्रिंसेस को मांगा। अली भले ही बाहर से पढ़कर आया था, लेकिन उस्मान साहब और शाजिया बेगम ने इसे बहुत अच्छी तरबियत थी। वो सबकी दिल से इज्जत करता था। सना का फ़ोन बज रहा था, लेकिन सना कमरे में नहीं थी। असद अपने कमरे की तरफ जा रहा था। फ़ोन की घंटी सुन के रुक गया। वो कमरे में आया, फ़ोन मुसलसल बज रहा था।
اس نے موبائل دیکھا تو ندا کی کالنگ لکھا تھا۔ اس نے خوشی سے فون اٹھایا۔ ہیلو ثنا، میں کب سے فون کر ہی ہوں، تم کہاں تھی؟ میں ثنا نہیں، اسد بول رہا ہوں۔ ندا جو کب سے بولے جا رہی تھی ایک دم چپ ہو گئی۔ ثنا کہاں ہے؟ ندا نے سوال کیا۔ ثنا کام سے گئی ہے اور جلدی میں اپنا موبائل یہاں بھول گئی ہے۔ آپ کو کچھ کام تھا ثنا سے؟ نہیں، کہہ کر ندا موبائل بند کرنے لگی ہی تھی کہ سر نے اس کو بلایا۔ ندا کل آپ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ندا کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی۔ اس نے فوراً کال کٹ کر لی۔ یار یہ لڑکیاں بھی نا، اف، شرماتے ہوئے اور بھی کیوٹ لگتی ہیں۔ اسد نے فوراً کال کی اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا۔ روز کی طرح آج بھی شازیہ بیگم دودھ دینے آئی اور علی سے پوچھنے لگی، کیسی رہی پارٹی بیٹا، اور تمہیں اپنی پرنسس ملی؟ علی کو جھٹ سے عالیہ یاد آ گئی۔ بولا، نہیں ماما، کوئی نہیں۔ علی اپنی مام کو سرپرائز دینا چاہتا تھا، لیکن اسے نہیں پتا تھا کہ کب اور کہاں کن حالاتوں میں اسے عالیہ ملے گی۔ وہ کہتے ہیں نا، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ عالیہ کے ساتھ بھی یہی ہونے والا تھا۔ عالیہ، اقبال صاحب اور رشیدہ بیگم روز کی طرح آج بھی ساتھ بیٹھ کر بریک فاسٹ کر رہے تھے۔ آج عالیہ کا دل صبح سے بہت گھبرا رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ آج کچھ برا ہونے والا ہے۔ میرا تو ناشتہ ہو گیا، میں چلتا ہوں آفس، اقبال صاحب ٹشو سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے بولے۔ اقبال صاحب رکے، رشیدہ نے ان کو روکا۔ آپ مجھے بھی ڈراپ کر دیں، مجھے بازار سے کچھ سامان لینا ہے۔ اقبال صاحب بولے، ٹھیک ہے چلو۔ رشیدہ بیگم اور اقبال صاحب چابی لیے جا رہے تھے کہ عالیہ نے جلدی سے اٹھ کر امی کو ہگ کر لیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ آج اپنے ابو امی کو کہیں نہ جانے دے۔ اس کا دل بہت بے چین ہو رہا تھا۔ عالیہ میری گڑیا، رو مت، تم تو بہت ہی ہمت والی، کمزور مت بنو۔ مجھے بہت درد ہوتا ہے جب تم روتی ہو، تو ہم آ جائیں گے واپس، تم تھوڑی دیر ندا کو بلا لو۔ جی امی۔ اب عالیہ ان دونوں کو جاتے دیکھ رہی تھی۔ عالیہ تم ٹینشن مت لو، انشاءاللہ تمہارے ابو امی جلدی آ جائیں گے۔ ندا اب عالیہ کے ساتھ تھی، کیونکہ عالیہ نے ندا کو اپنی امی کے کہنے پر بروا لیا تھا اور اسے بھی ندا کی ضرورت تھی۔ عالیہ کا فون بجنے لگا۔ اس نے جلدی سے کال اٹینڈ کی۔ ہیلو مس عالیہ بول رہی ہیں؟ علی نے جھٹ سے کہا، جی۔ آپ جلدی سے ہاسپٹل آ جائیں، آپ کے امی ابو یہاں ہیں۔ علی عالیہ کو بتا ہی رہا تھا کہ عالیہ کا موبائل بند ہو گیا۔ عالیہ نے بہت کوشش کی فون چلانے کی، لیکن فون نہیں چلا اور رونے لگی۔ کیا ہوا عالیہ، بتاؤ، اور پلیز مت رو۔ ندا نے عالیہ کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ علی کا فون تھا، اس نے کہا جلدی سے ہاسپٹل آ جاؤ، میرے امی ابو وہاں۔ عالیہ نے سسکیاں بھرتے ندا کو سب بتایا اور جلدی سے ہاسپٹل کی طرف جانے لگی۔ ندا بھی اس کے ساتھ ہی تھی۔ وہ جیسے ہی ہاسپٹل پہنچی، سامنے آئی سی یو کے باہر علی کو دیکھا، جو میڈیسن لے کے کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ ندا اور عالیہ بھی تیزی سے کمرے کی طرف لپکی۔ اقبال صاحب بیڈ پر لیٹے ہوئے تھے، ان کے سر پر پٹیاں بندھی ہوئی تھی۔ ان کے ساتھ ہی رشیدہ بیگم بھی بیٹھی تھی، انہیں بھی تھوڑی بہت چوٹیں آئی تھی، اور دوسری طرف علی کی فیملی کھڑی تھی۔ وہ دوڑتی ہوئی اپنے بابا کے پاس آئی اور اپنے بابا کو ایسی حالت میں دیکھ کر بہت رونے لگی۔ بابا جانی، یہ کیسے ہوا؟ آپ ٹھیک ہے نا؟ رشیدہ نے آ کر عالیہ کو سنبھالا۔ امی یہ کیسے ہوا؟ آپ ٹھیک ہے نا؟ بولے نا امی۔ بیٹا، ہماری گاڑی کے بریکس کام نہیں کر رہے تھے، راستے میں ہماری گاڑی ایک بیڑ پہ جا کے لگی اور تمہارے ابو زخمی ہو گئے۔ علی نے انہیں دیکھا اور یہ اچھے لوگ ہمیں ہسپتال لے آئے۔ پہلی بار عالیہ نے علی کو پیار سے دیکھا۔ رشیدہ نے عالیہ کو سب بتایا۔ اقبال صاحب نے عالیہ کو بلایا۔ عالیہ میری بچی۔ عالیہ فوراً ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ سب کمرے سے باہر تھے، صرف عالیہ کی فیملی تھی۔ عالیہ میری پیاری گڑیا، تمہیں خواہش تھی نا کہ ہم بھی حج کریں، اس لیے ہم اگلے مہینے حج پر جا رہے ہیں۔ واہ، سچ میں ابو؟ ہاں بیٹا، لیکن ہمیں تمہاری بھی فکر ہے، تم کہاں رہو گی؟ رشیدہ نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، ہماری بیٹی بالکل محفوظ رکھے گی، میں نے اس کا محافظ ڈھونڈ لیا ہے جو ہماری عالیہ کا پورا دھیان رکھے گا۔ کون؟ رشیدہ نے حیرت سے پوچھا۔ میرے دوست کے بیٹے سے میں نے عالیہ کا نکاح طے کیا ہے۔ علی سے؟ کیونکہ عثمان صاحب پر ہمیں یقین ہے کہ وہ عالیہ کو اپنی بیٹی کی طرح پیار دے گا۔ تھوڑی دیر پہلے میرے ان سے بات ہوئی اور ان کی فیملی بھی راضی ہے۔ اقبال صاحب اور عثمان صاحب دونوں دوست تھے، لیکن میٹرک پاس ہونے کے بعد وہ ایک دوسرے سے بہت کم ملتے تھے، اور آج ان دونوں کی ملاقات ہوئی تھی جب رشیدہ باہر شازیہ کے ساتھ کھڑی تھی۔
عالیہ اور علی کا نکاح کل ہوگا، اقبال صاحب نے سب کو بتایا۔ عالیہ جیسے ہی باہر نکلی اچانک علی سے ٹکرا گئی۔ عالیہ باہر نکلی تو ایک دم علی سے ٹکرائی۔ آپ دھیان سے نہیں چل سکتے؟ عالیہ نے غصے میں علی کو دیکھا۔ سوری، میں نے آپ کو دیکھا نہیں۔ اوکے، عالیہ نے بس اتنا کہا اور وہاں سے چلی گئی۔ عالیہ بہت ضدی تھی، وہ خود ہی مان نہیں پا رہی تھی کہ اسے بھی پیار ہو گیا ہے، لیکن ایک طرف سے وہ خوش بھی تھی کیونکہ ایک اچھا ہم سفر اسے ملنے والا تھا، وہ لڑکا جس نے اس کے امی ابو کی جان بچائی تھی۔ اوئے ہوئے، علی من میں لڈو پھوٹ رہے ہوں گے۔ آخر صاحب زادے کی شادی جو ہے، کل اسد کوئی موقع نہیں چھوڑتا تھا علی کو چڑھانے میں۔ چپ کر اسد، اور گاڑی چلا۔ علی نے اسد کو ڈانٹا اور خود آنکھیں بند کر کے اپنی عالیہ کو محسوس کرنے لگا۔ اگلے دن اقبال صاحب بھی ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر آئے۔ شام کا وقت تھا۔ عالیہ کی فیملی اور علی کی فیملی دونوں ایک ساتھ تھی۔ ندا بھی کمرے میں عالیہ کو تیار کر رہی تھی۔ ندا بھی بہت خوش تھی، عالیہ بھی دل ہی دل میں خوش تھی۔ علی جو بے صبری سے عالیہ کا انتظار کر رہا تھا، اچانک عالیہ کو دیکھ کر سن سا ہو گیا۔ پرپل کلر کا فراق پہنے، اچھی طرح حجاب لیے وہ معصوم پری لگ رہی تھی۔ علی بھی کچھ کم نہیں لگ رہا تھا۔ آج اس نے وائٹ کلر کی شلوار قمیض پہنے وہ بہت ہی ہینڈسم لگ رہا تھا، اور اسی طرح ان کا نکاح ہو گیا۔ اب وہ ایک دوسرے کے لیے محرم تھے، کیونکہ نکاح کے بعد کوئی محبت حلال نہیں ہوتی۔ نکاح کا بندھن ایسا ہوتا ہے، جب یہ جڑ جاتا ہے تو اللہ میاں بیوی کی محبت اور بھی بڑھا دیتا ہے۔ اور طے ہوا کہ جس دن اقبال صاحب اور رشیدہ بیگم حج پر جائیں گے، اسی دن عالیہ اپنے شوہر کے گھر جائے گی۔ اچھا، ہم چلتے ہیں، عثمان نے اٹھتے ہوئے کہا۔ اب کی بار شازیہ بیگم نے عالیہ کے پاس آ کر اس کے ماتھے پہ کس کی۔ شازیہ بیگم کو تو بہت اچھی لگنے لگ گئی تھی۔ علی نے ایک نظر عالیہ کو دیکھا اور وہ سب وہاں سے چل پڑے۔ اسد اور علی آفس سے واپس آ رہے تھے۔ کیا تمہاری شادی؟ اسد نے جب علی کو اپنی شادی کا کارڈ دیا تو وہ حیران ہو گیا۔ علی، تو ناراض مت ہونا، میں تمہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا، پلیز مان جانا۔ یہ دیکھ، میں نے کان بھی پکڑ لیے اپنے۔ اچھا ٹھیک ہے یار، علی نے اس کے ہاتھ نیچے کرتے ہوئے کہا۔ میں آؤں گا اپنے جگر کی شادی پر۔ عالیہ کو ندا نے پہلے ہی بتا دیا تھا جب اسد اور اس کی امی اس کا رشتہ لینے آئی تھی۔ آج ندا کی شادی تھی۔ عالیہ بھی صبح سے ہی ندا کے پاس تھی۔ ابھی عالیہ لان میں تھی کہ ڈیکوریشن کو دیکھ رہی تھی۔ اچانک کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی۔ کچن سے عالیہ کچن کی طرف دیکھنے چلی گئی۔ ویٹر، یہ کیا ہے؟ ڈھنگ سے کام نہیں کرنا آتا؟ اور یہ کیا ہے اتنا بڑا باکس، اس میں کیا ہے؟ عالیہ باکس کو کھولنے ہی لگی تھی کہ علی نے اس کے دونوں ہاتھ پیچھے کر کے پکڑ لیے۔ عالیہ اب غصے میں سرخ ہو گئی۔ چھوڑو بے شرم انسان، اگر میرے ہسبینڈ نے دیکھ لیا تو تمہارا ایسا حشر کرے گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ علی کو پہچان نہیں پا رہی تھی کیونکہ اس نے بڑی کیپ، کالا چشمہ اور نکلی مونچھ نکالی ہوئی تھی۔ اگر میں کہوں کہ میں ہی آپ کا شوہر ہوں تو؟ وہ اس کے کان کے پاس جھکا اور آہستہ سے بولا۔ مس عالیہ، یہ گفٹ آپ کے لیے ہے، کیونکہ میں نے نکاح پر بھی آپ کو کچھ نہیں دیا تھا۔ آپ آج یہ پہننا، اور آئی لو یو، یہ کہہ کر علی باہر نکل گیا۔ عالیہ جو شرم کے مارے آنکھیں نہیں کھول پا رہی تھی، اس نے جھٹ سے آنکھیں کھولی، پورا کچن دیکھا، لیکن علی جا چکا تھا۔ اب عالیہ کو سکون ملا۔ اف، یہ بھی نہ، میں کیسے رہوں گی اس کے ساتھ؟ اف اللہ، اتنا کہہ کر وہ بھی کچن سے باہر نکل آئی۔ آج ندا اور اسد کی شادی تھی، سب ہی بہت خوش تھے۔ عالیہ بھی خوش تھی اپنے اور علی کے رشتے سے۔ عالیہ نے وہی ڈریس پہنی تھی جو علی نے اسے گفٹ دی تھی، ریڈ کلر کا فراک جس پر گولڈن کڑھائی ہوئی تھی، گولڈن سینڈل اور ایئر رنگز، وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ عالیہ علی کے دیے ہوئے ڈریس میں بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ عالیہ ندا کو نیچے لا رہی تھی، دونوں کسی راج گھرانے کی راج کماریاں لگ رہی تھی۔ سب کی نظریں جیسے ان پر جم گئی تھی۔ اسد، تجھ پر تو آج برف گر رہی ہے، دھیان سے میری بھابھی کو نظر مت لگا دینا، علی نے اسد کو چڑھایا۔ اچھا اب علی، اگر تم نے عالیہ بھابھی کو دیکھا نا تو یہی تمہیں مار دوں گا۔ اللہ کے کرم سے دونوں کا نکاح ہو گیا۔ انہوں نے اپنی نئی زندگی کا آغاز کر لیا اور وہ بہت خوش تھے۔ آج سب عالیہ کے گھر موجود تھے کیونکہ آج عالیہ کی رخصتی تھی اور اس کے امی ابو بھی خیر سے حج پر جا رہے تھے۔ عالیہ نے صبح ہی ان کی پیکنگ کر لی تھی۔ آج عالیہ خوش تھی لیکن سیڈ بھی تھی
क्योंकि इसके अम्मी अबू इससे दूर जा रहे थे। वो कमरे में इनका सामान लेने आई। रशीदा बेगम आलिया के पास आई। अम्मी आप, मैं आपका सामान लेकर आ रही हूँ। आलिया बेटा तुम खुश हो ना हमारे जाने से? रशीदा बेगम ने इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, जी अम्मी जान, मैं बहुत खुश हूँ कि आप और अब्बू हज पर जा रहे हो। आलिया ने इन्हें तसल्ली दी। तो बेटा मेरी एक बात मानोगी? जी अम्मी हुक्म करें। बेटा आज से तुम अपने शौहर के घर जा रही हो। तुम उस्मान साहब और शाजिया को बहुत अच्छे अखलाक वाले हैं, और अली भी। अली का नाम सुनते ही आलिया की आंखें शर्म से झुक गई। बेटा इनका बहुत ख्याल रखना, अब तुम्हारा शौहर तुम्हारे लिए सब कुछ है। अभी वो बातें ही कर रही थी कि अली ने दरवाज़ा नॉक किया। अरे अली बेटा आओ ना, रशीदा ने अली को देखकर कहा। जी आंटी वो आपको नीचे सब बुला रहे हैं, अली ने अंदर आते हुए कहा। जी मैं जाती हूँ, और रशीदा कमरे से बाहर निकल गई। आलिया भी तेजी से निकल गई। अली भी इसके पीछे चला आ रहा था। रशीदा बेगम और इकबाल साहब को सब एयरपोर्ट छोड़ने आए थे, और खैर से अब वो फ्लाइट से निकल गए। आलिया बेटा चलें, शाजिया बेगम ने आलिया को कहा। आलिया ने हाँ में सर हिलाया और इनके साथ चल दी। सब घर पहुंचे। उस्मान साहब सीधा अपने रूम में चले गए। अली को भी शाजिया ने रूम में जाने को कहा। आलिया बेटा तुम खुद को अकेली मत समझना, तुम मुझे भी अपनी मम्मा की तरह ही समझना, ठीक है बेटा? शाजिया बेगम ने भी इसे प्यार करते हुए कहा। जी मम्मा ठीक है। क्या कहा तुमने बेटा? शाजिया ने हैरत से पूछा। मैंने कहा ठीक है मामा। अब आपने ही बोला ना कि मुझे अपनी मामा समझो, तो इसलिए आप मेरी मामा हुई ना? आलिया ने इनके कंधों पर अपने दोनों हाथ रखते हुए कहा। शाजिया बेगम ने इसे गले से लगा लिया। अच्छा बेटा तुम जाकर आराम करो। आलिया जैसे ही रूम में दाखिल हुई, सामने ही बेड पर बैठे अली को देखा, जो बेसब्री से बैठा आलिया का वेट कर रहा था। इसने चादर उठाई और सोफे पर लेटने ही लगी थी कि अली ने इसे रोक लिया। अरे अरे ये क्या कर रही हैं आप? बेड पर आकर सो जाएं। मैं सोफे पर सो जाऊंगा, जब आपकी इजाज़त होगी तभी मैं बेड पर आऊँगा। अली ने झट से बोला, नहीं नहीं मैं यहीं सो जाऊंगी, आप बेड पर सो जाएं, और सोफे पर चादर ओढ़कर लेट गई। अली बेड से उठा और आकर इसकी चादर को खींचा। आलिया कुछ बोलती इससे पहले अली ने इसे कहा, ये आपका शौहर का हुक्म है। आलिया भी सीधी तरह बेड पर जाके सो गई और अली सोफे पर लेट गया। लेकिन अली ने आलिया को अपनी नज़रों की कैद में ले लिया था, जबकि आलिया बेखबर सोई हुई थी। अगली सुबह अली उठा तो इसे वो रात को होने वाला वाक़या याद आया। आलिया अभी तक अली से नाराज़ थी। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुई तो कमरे में अंधेरा था। इसने जैसे ही लाइट ऑन करने के लिए हाथ बढ़ाया, अचानक लाइट खुल गई और इसके ऊपर गुलाब के फूल गिरने लगे, जिनकी महक से इसे बहुत सुकून मिल रहा था, और वो भी अभी गोल गोल झूम रही थी कि कमरे की सब दरो दीवार पर छोटी छोटी लाइट्स के साथ सॉरी लिखा गया था। और अब इन लाइट्स को अली ने ऑन किया था, जो ठीक आलिया के पीछे इसको देख रहा था। अली अब इसके करीब आया, वो घुटनों के बल बैठ गया। अली ने रोज़ इसके आगे किया। आलिया, जो अली की आंखों में देखते ही खुद को भूलती जा रही थी, अब अली बोलने लगा। आलिया, आई एम सॉरी, मैंने आज आपको बहुत हर्ट किया, लेकिन सच तो ये है कि मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। शुरू में नहीं बोल पाया क्योंकि हम एक दूसरे के लिए नामहरम थे, लेकिन अब तुम मेरी शरीक हयात हो। अली ने आलिया के दोनों हाथ थाम रखे थे। आलिया, मेरी ज़िंदगी सिर्फ तुम हो, मेरा दिल, मेरी धड़कन सिर्फ तुम हो, मेरा जीवन, मेरी मंजिल, मेरा इश्क सिर्फ तुम हो। अली आज बेझिझक आलिया से अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा था, और आलिया की भी आंखें अली की बातों में नम होने लगी। आलिया, मैं जानता हूँ तुम भी मुझसे प्यार करती हो, प्लीज़ कह दो ना यू लव मी। अली इससे प्यार भरी इल्तिजा कर रहा था। आलिया भी कुछ बोलने ही वाली थी कि अली ने इसके मुंह पे हाथ रख लिया। अली ने इसको बेड पर बिठाया और खुद भी आके इसके पास बैठ गया। आलिया के गाल गुलाबी होने लगे, चेहरा शर्म से नीचा झुका हुआ। आलिया झट से उठी, बाहर की तरफ जाने ही लगी थी कि अली ने इसको खुद पर गिरा लिया। अली, मुझे छोड़ें, मुझे किचन में जाना है।
علی اس کی گھبراہٹ دیکھ کر مسکرا دیا۔ عالیہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ علی نے اس کو کچھ بولنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ یہ لو پیسے اور جو کہا ہے نا وہ کرنا۔ احسن نے دو آدمیوں کو پیسے دیتے ہوئے کہا جو کہ گنڈے تھے، کلر تھے۔ اس سے اتنی چوٹ پہنچاؤ کہ کبھی بھی میری عالیہ کو نہ دیکھ سکے۔ عالیہ تم میری ہو، صرف میری۔ اگر علی ہی ہمارے بیچ دیوار ہے تو میں اس دیوار کو ہی گرا دوں گا۔ احسن ایک بہت بڑھائی تھا، ایک کلر تھا، لیکن بڑی خاندان کی وجہ سے اس کا پتہ اب تک کسی کو نہیں ملا تھا۔ لوگوں کو پیسہ کھلا کے ان کا منہ بند کروا دیتا تھا۔ وہ کالج میں بھی ایک لڑکی کا مرڈر کرنے آیا تھا اور اسی دوران عالیہ اور اس کی ٹکر ہو گئی تھی۔ اسی دن سے وہ عالیہ کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ عالیہ اپنے بال بنا رہی تھی کہ اچانک علی نے اپنے بازو عالیہ کے گرد حائل کر دیے۔ آج ہم بھی تو اپنی بیگم کا بناؤ سنگھار دیکھیں، علی شرارت سے بولا۔ عالیہ نے اپنے گیلے گیلے بال علی کے منہ پر مارے اور جھٹ سے پیچھے ہوئی۔ آپ جاؤ آفس، ان سب چیزوں کا ٹائم نہیں اور مجھے مما بلا رہی ہیں۔ عالیہ جانے ہی لگی کہ اس کا دوپٹہ پھر سے علی کی شرٹ کے بٹن سے اٹک گیا۔ اف علی، ماما بلا رہی ہیں، چھوڑے عالیہ۔ جیسے ہی مڑی تو علی کو دیکھا جس کی شرٹ سے دوپٹہ اٹکا ہوا تھا۔ اف، ایک تو میرے دوپٹے کو سکون نہیں ہوتا، جب دیکھو کبھی ان کی وات سے کبھی شرٹ سے اٹک ہی جاتا ہے۔ عالیہ دل میں بڑبڑانے لگی۔ علی اب اس کا دوپٹہ شرٹ سے چھڑا رہا تھا۔ یہ دوپٹہ ہی تو ہے میرا ساتھی جو ہر وقت مجھ سے جڑا رہتا ہے۔ علی، مجھے تو لگتا ہے آپ کا دوپٹہ مجھ سے پیار کر بیٹھا ہے۔ علی نے ایسی طرح بولا کہ عالیہ کو ہنسی آ گئی اور دونوں ہنسنے لگی۔ علی اب آفس کی طرف نکل گیا جبکہ عالیہ کچن کے کام میں شازیہ بیگم کی مدد کرانے لگی۔ عالیہ نے ظہر کی نماز ادا کی، ابھی وہ دعا مانگ کے اٹھی کہ اس کا فون بجنے لگا۔ ٹون ٹون۔ ہیلو۔ عالیہ نے جیسے ہی اگلے کی بات سنی وہ بالکل سن سی ہو گئی۔ موبائل ہاتھ سے گر کر ٹوٹ گیا۔ اس کا دل جیسے بند ہو گیا، آنکھوں سے مسلسل آنسو گر رہے تھے۔ شازیہ بیگم عالیہ کو ناشتے کے لیے بلا رہی تھی۔ انہوں نے عالیہ کو دیکھا جو زمین پر بیٹھی تھی۔ عالیہ بیٹا، کیا ہوا بچے؟ شازیہ بیگم نے اسے ہوش میں لایا۔ ماما وہ۔ عالیہ کے منہ سے یہ بات نکلی ہی نہیں تھی۔ ہاں بیٹا بولو، کیا بات ہے؟ ماما وہ علی، اس کے دوست کا فون آیا تھا، اس نے کہا کہ علی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ شازیہ بیگم کے سر پر جیسے کسی نے بم پھوڑ دیا۔ وہ دونوں جلدی سے ہاسپٹل پہنچی۔ ڈاکٹر صاحب، علی میرا بیٹا ہے، کیسا ہے؟ اب اس نے بے تابی سے پوچھا۔ دیکھیے آپ ریلیکس رہیں، وہ ابھی خطرے سے باہر ہے، 2-3 گھنٹوں میں انہیں ہوش آ جائے گا، پھر آپ ان سے مل لینا۔ ڈاکٹر یہ کہہ کر آگے نکل گئے۔ عالیہ جیسے ہی علی کے پاس آئی پھر اسے اس کا فون بجنے لگا۔ ہیلو عالیہ، میں نے کہا تھا نا تم صرف میری ہو، اگر کوئی ہمارے بیچ آیا تو اس کی خیر نہیں۔ اب اگر علی کی زندگی چاہتی ہو تو باہر آؤ، میں ویٹ کر رہا ہوں۔ اور پھر اس نے فون بند کر دیا۔ عالیہ ایک کاغذ پر کچھ لکھ کے باہر کی طرف چلی گئی۔ علی کو جب ہوش آیا تو ان کے سامنے شازیہ بیگم بیٹھی ہوئی تھی، لیکن اس کی آنکھیں عالیہ کو ڈھونڈ رہی تھی۔ امی، عالیہ کہاں ہے؟ علی نے پوچھا۔ بیٹا وہ آئی تھی لیکن اچانک ہی چلی گئی۔ علی پریشان ہو گیا۔ وہ اپنا فون ڈھونڈنے لگا ہی تھا کہ اس کے سامنے سائیڈ والی ٹیبل پر ایک خط پڑا تھا۔ اس نے اٹھایا اور پڑھنے لگا۔ علی، میں نے کبھی بھی آپ سے کچھ نہیں مانگا لیکن آج مانگنا چاہتی ہوں۔ علی، میں نے آپ سے کبھی بھی پیار نہیں کیا۔ کیا یہ شادی مجھے اپنے ابو کے کہنے پر کرنی پڑی؟ یہ شادی میرے لیے محض زبردستی ہے۔ میں جا رہی ہوں بہت دور، آپ پلیز مجھے بھول جائیں۔ عالیہ، نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ کیسے عالیہ تم میرے ساتھ ایسا کر سکتی ہو؟ آخر نہیں نو عالیہ، میں جانتا ہوں تم کسی مشکل میں ہوگی۔ میں نے تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے پیار دیکھا ہے۔ مجھے تمہیں ڈھونڈنا ہوگا، تم سے بات کرنی ہوگی۔ وہ بیڈ سے اٹھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ تمہیں چوٹ لگی ہے، لیٹ جاؤ، شازیہ بیگم نے اسے بیڈ پر بٹھاتے ہوئے کہا۔ نہیں امی، میں ٹھیک ہوں، میں بس باہر سے عالیہ کو دیکھ کے آؤں، وہی یہی ہوگی، مجھے دیکھے بنا نہیں جائے گی۔ علی نے اپنی امی سے جھوٹ کہا کیونکہ اگر وہ سچ بتاتا کہ عالیہ کو ڈھونڈنے جا رہا ہوں تو شازیہ اسے کہیں کا بھی نہیں چھوڑتی۔ عالیہ احسن کے پاس بیٹھ کر کار میں جا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے زور و قطار آنسو بہہ رہے تھے۔
आलिया मेरी जान रो मत, अब हम हमेशा के लिए एक होने जाएंगे। एहसन ने आलिया के हाथ को पकड़ा। आलिया ने यकदम हाथ झटका। अचानक इनकी गाड़ी रुक गई। ड्राइवर और गाड़ी क्यों रोकी? एहसन ने गुस्सीली नज़रों से ड्राइवर को देखा। पता नहीं साहब जी, शायद इंजन खराब हो गया। ड्राइवर के साथ एहसन भी गाड़ी सा देखने निकला। अचानक इनके सर पे किसी ने डंडा मारा और वो दोनों बेहोश हो गए। इंस्पेक्टर, ये है आलिया का नंबर, पता लगवाएं कि वो कहाँ है। किसी भी हाल में मुझे अपनी बीवी चाहिए। साहब जी उठे, ड्राइवर ने एहसन को उठाते हुए कहा। एहसन उठा और इसने जैसे ही इधर उधर देखा, लेकिन आलिया इसे कहीं नजर न आई। वो गाड़ी की तरफ भागा, देखा लेकिन वहाँ कोई नहीं था। साहब जी, ऐसा तो नहीं कि डाकुओं ने मैडम जी को उठा लिया? छोड़ो मुझे, कौन हो तुम लोग? हाँ, जाने दो मुझे, मैं कहती हूँ छोड़ो मुझे। आलिया परिंदे की तरह फड़फड़ा रही थी। चलो जल्दी से अपना जेवर उतार कर हमें दो, एक डाकू ने आलिया की तरफ बढ़ते हुए बोला। इंस्पेक्टर, कुछ पता लगा क्या? आलिया ने पुलिस से पूछा। जी बस मैम, आलिया का नंबर ट्रैक हो गया है, बस यहाँ से थोड़ी दूर। और इंस्पेक्टर ने अली को दिलासा देते हुए कहा। आलिया इन्हें अपने सारे जेवर दे रही थी। प्लीज अब तो जाने दो मुझे, आलिया ने कहा। ऐसे कैसे जाने दे मैडम जी? इनमें से एक डाकू आलिया के करीब आता जा रहा था। देखो मैं कह रही हूँ, मेरे करीब मत आओ वरना अच्छा नहीं होगा, दूर रहो। आलिया पीछे हो रही थी। इसने अपनी दाएं जानिब देखा जहाँ एक डंडा पड़ा था। इसने उठाया और आदमी के सर पर दे मारा और अब इन चारों को मारने लगी ताकि वो यहाँ से फरार हो सके। वो भाग ही रही थी कि पीछे से किसी ने इसे डंडा मार के बेहोश कर दिया। आलिया धड़म से जमीन पर गिर गई। अली जैसे ही आलिया की लोकेशन पर पहुंचा तो वहां से एक गाड़ी दिखाई दी। वो सब निकले तो सामने एहसन को देखा जो अपनी गाड़ी ठीक करवा रहा था। अली को आलिया की कोई बात याद आने लगी जब हॉस्पिटल में बेहोशी की हालत में थे, लेकिन कम बेहोशी में आलिया किसी एहसन से बात कर रही थी फोन पे। हाँ, मैंने सुना था, वो कह रही थी एहसन क्यों मेरे पीछे पड़े हो, कहीं ये वही तो नहीं? अली ने खुद से बात की और एहसन की तरफ दौड़ता हुआ आया। एहसन, आलिया कहाँ है? मुझे बताओ, कहाँ है मेरी आलिया? बताओ वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। अली ने अपने गुस्से पर काबू रखकर इसे धमकी दी। मुझे नहीं पता, मैं आलिया को लेकर जा रहा था तो कुछ गुंडों ने हमला कर दिया और वो इसे ले गए। एहसन ने पुलिस को देखकर सब सच उगल दिया। क्या तुम ये बताओ, तुम्हें इस किस हक से लेके जा रहे थे? हाँ, वो मेरी बीवी है, वो सिर्फ मेरी है, सिर्फ मेरी। अली ने एहसन के कॉलर को पकड़कर धक्का दिया। इंस्पेक्टर, अरेस्ट हिम। यहाँ से डाकू आलिया को कम फासले पर ही ले गए होंगे, अली ने इंस्पेक्टर से कहा। हाँ चलो आगे देखते हैं। वो जब आगे आए बढ़े तो अली एक पुरानी फैक्ट्री नजर आई जो कब से बंद थी। वो काफ़ी हद तक टूट चुकी थी। वो फैक्ट्री की तरफ भागा। इसके पीछे पीछे पुलिस भी आने लगी। आलिया को जैसे ही होश आया वो बंधी पड़ी थी। रस्सियों से इसने खुद को छुड़ाने की बहुत कोशिश की लेकिन नाकाम रह गई। अब उड़ चिड़िया, बहुत शौक है ना तुझे उड़ने का, आज जहाँ तेरे पर ही काट दूंगा। आदमी इसकी तरफ बढ़ रहा था लेकिन अचानक बाहर से गोलियों की आवाज़ आने लगी। कमरे में वो एक ही था, दूसरे बाहर पहरा दे रहे थे लेकिन वो अपनी जान गंवा बैठे। आदमी अभी भी आलिया की तरफ आ रहा था कि अचानक किसी ने इसके पाँव में गोली मार दी। जब आलिया ने देखा तो बहुत खुश हुई क्योंकि इसका अली इसके सामने था। इससे पहले आदमी कुछ कर पाते, पुलिस ने आकर इसको पकड़ लिया। अली ने आलिया की रस्सियाँ खोली। वो जैसे ही उठी अचानक चक्कर खा के बेहोश हो गई। अली इसको हॉस्पिटल ले जा रहा था कि सामने इकबाल साहब और रशीदा बेगम को देखकर शॉक हो गया। अली बेटा ये कैसे? इकबाल साहब ने अली से पूछा तो अली ने इनको सब बता दिया। शुक्रिया बेटा हमारी बच्ची का ख्याल रखने के लिए। वो सब बातें ही कर रहे थे कि नर्स आई। आलिया मैडम को होश आ गया है, आप लोग इनसे मिल सकते हैं। सब आलिया के पास जा ही रहे थे कि डॉक्टर ने इन्हें रोक लिया। डॉक्टर साहब, आलिया अचानक से क्यों बेहोश हो गई थी? अली ने सवाल किया। ये स्ट्रेस की वजह से हुआ है और ऐसी हालत में इन्हें स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। ऐसी हालत में? अली ने हैरत से पूछा। जी, शी इज़ प्रेग्नेंट। अली पर तो जैसे किसी ने बर्फ़ गिरा दी। वो अपनी खुशी को संभाल नहीं पा रहा था। आलिया की अम्मी अबू जैसे ही बाहर निकले, इन सब ने भी ये बात सुन ली। सब खुश हुए। अली को सब ने मुबारकबाद दी। मैं आलिया के देख के आऊँ?
علی جیسے ہی آیا تو عالیہ سے منہ چڑھانے لگا۔ علی آئی ایم سوری، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ علی کو عالیہ کا وہ خط یاد آیا، وہ اس کی طرف آیا۔ معافی کیوں مانگ رہی ہو تم؟ مجھ سے پیار ہی نہیں کرتی؟ علی نے عالیہ کا بازو پکڑتے ہوئے کہا، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں علی، میرا پیار صرف تم ہو، میرا دل، میری جان صرف تم۔ ایک اور بھی ہے جو ہمیں پیارا ہے۔ کون؟ عالیہ نے حیرت سے پوچھا۔ علی نے عالیہ کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، ہمارا بیبی۔ عالیہ نے جب یہ سنا تو اس کا چہرہ گلابی ہو گیا، آنکھیں چمکنے لگی۔ ہاں عالیہ، اللہ نے ہمیں اولاد جیسی نعمت سے نوازا ہے۔ علی نے عالیہ کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ 1 سال بعد۔ اف، دونوں باپ بیٹوں نے شور تو مچایا ہوا ہے۔ عالیہ آئی ان کے پاس کھڑی بال سجھا رہی تھی۔ پاپا چلیں، آج تو مما پکڑ کے دکھائیں۔ عمر نے علی کو چیلنج کیا۔ ہاں ضرور بیٹا۔ علی اب عالیہ کو پکڑنے آ رہا تھا۔ نو علی نو۔ اب عالیہ بھی بھاگنے لگی اور یوں ہی اب ان کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں تھی۔